मक्का की सरजमीन जहां जुल्म, गुरूर और जाहिलियत का अंधेरा फैला हुआ था, मगर उसी अंधेरे में एक ऐसा रोशन सितारा मौजूद था जिसकी पाकीज़गी, अक्ल और अजमत को पूरा अरब जानता था। एक ऐसी खातून जिन्हें लोग ताहिरा कहते थे। इज्जत भी थी, दौलत भी थी, वकार भी था, मगर किस्मत ने उन्हें उस हस्ती का साथ अता करना था जो पूरी इंसानियत के लिए रहमत बनकर आने वाली थी। जब गार हरा से पहली वही नाजिल हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लरसते हुए घर तशरीफ लाए तो दुनिया में सबसे पहले जिस दिल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की वो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का दिल था। जब सब इनकार करने वाले थे वो ईमान लाने वाली थी, जब सब छोड़ने वाले थे वो साथ निभाने वाली थी, जब हर तरफ मुखालिफत थी वो सुकून और सहारा बनकर खड़ी थी। यह वो अजीम खातून है जिन्हें जिब्राइल अलैहि सलाम के जरिए अल्लाह ताला ने सलाम भेजा, जिनके लिए जन्नत में मोतियों के महल की खुशखबरी सुनाई गई और जिनकी मोहब्बत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी भर फरामोश ना किया। आप देख रहे हैं नूर वज़ और आज की इस वीडियो में हम सुनेंगे हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की हैरतअंगेज दास्तान। वीडियो आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि यह सिर्फ तारीख नहीं, यह अजमत का वो बाब है जिसे सुनकर आंखें नम और दिल रोशन हो जाते हैं। नाजरीन, हमारी माँ हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ऐसी अजीम मर्तबत खातून थी जिन्हें अल्लाह ताला ने गैर मामूली सिफात अता फरमाए थी ताकि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन रफ़ीक हयात बन सकें। ऐसा महसूस होता है जैसे कुदरत ने उन्हें खास मकसद के लिए मुंतखब फरमाया हो ताकि वह दुनिया के सबसे अज़म इंसान की ज़ौजा बने और अहलेबत में बुलंद मकाम पाए। अहले बैत में हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का नुमाया मर्तबा है और उनके साथ हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का मकाम भी निहायत आलीशान है। वो मक्का मुकर्रमा की मुअज्जज़ बासर और खुशहाल खातून थी। उनके पास मकानात, तजारती काफिले और वाफ़र सरमाया मौजूद था, मगर उनकी असल पहचान उनकी पाकीज़गी, सच्चाई, वकार और आला अखलाक थे। इसी सबब जमाना जाहिलियत में भी उन्हें ताहिरा यानी पाक दामन खातून कहा जाता था। उस जमाने में उनकी उम्र 40 बरस थी जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 बरस थी। जब उन्होंने अपने तजारती काफिले को शाम भेजने के लिए एक दयानतदार और काबिल एतमाद शख्स की तलाश की तो हजरत अबू तालिब ने अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फौरन इस तजवीज को कबूल कर लिया क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले ही मोहम्मद उल अमीन के लक़ब से मशहूर थे। जब काफिला रवाना होने लगा तो उन्होंने अपने गुलाम मैसरा को बुलाया और फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र का खास ख्याल रखना और तमाम मामलात पर नज़र रखना। जब काफिला वापस आया और मैसरा ने सफ़र के हैरतअंगेज हालात बयान किए तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के दिल में एक पुख्ता फैसला पैदा हो चुका था और निकाह की पेशकश उन्हीं की जानिब से आए। उस वक्त वह बेवा थी और 2 बच्चों की वालिदा भी थी। बहुत से मुअज्जज़ खानदानों की जानिब से निकाह के पैगामात आने के बावजूद उन्होंने सबको रद्द कर दिया था। अल्लाह ताला उनकी पाकीज़गी, बसीरत और अजमत के जरिए उनकी तकदीर संवार रहा था ताकि वो आने वाले नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मददगार शरीके हयात बन सकें, जो नबूवत की अजीम जिम्मेदारी उठाने वाले थे। उनकी करीबी सहेली नफीसा बिन्त मुनिया ने निकाह का पैगाम पहुंचाया। गुफ्तगू यूं हुई, ए मोहम्मद, कौन सी चीज़ आपको निकाह से रोकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास निकाह के लिए माल मौजूद नहीं। उन्होंने अर्ज़ किया, अगर यह फ़िक्र ख़त्म हो जाए और आपको किसी मालदार शरीफ हुसैन और मौजू खातून से निकाह की पेशकश हो तो क्या आप कबूल फरमाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह कौन है? उन्होंने कहा, खदीजा बिन्त खलिद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कैसे मुमकिन है? उन्होंने अर्ज़ किया, यह मामला मेरे सुपुर्द कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मैं कबूल करता हूँ। फिर मुकर्रा दिन आया। खानदान के मौजूद अफराद हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर जमा हुए और अरब दस्तूर के मुताबिक दूल्हे के खानदान के एक बुजुर्ग ने उनकी जानिब से निकाह का खुतबा दिया। हजरत अबू तालिब, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वालिद जैसा किरदार अदा कर रहे थे, खड़े हुए और एक ऐसा बली खुतबा दिया जिसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत नुमाया हो गई। उन्होंने फरमाया, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद और मौजज़ कबाइल की बुनियादों से पैदा फरमाया। मैं गवाही देता हूँ कि मेरा भतीजा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कुरैश के तमाम नौजवानों में बेमिसाल है। इज्जत, शर्फ, दानई और फजीलत में उसका कोई सानी नहीं। अगर उसके पास माल कम है तो दौलत की हकीकत ही क्या है? ये तो एक आरजी साया है, आने जाने वाली चीज़ है। अल्लाह की कसम, आज के बाद उसका मर्तबा और मक़ाम मुसलसल बुलंद होता जाएगा।
अब वो आपकी साहबजादी हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा से निकाह का इरादा रखता है और मेहर के तौर पर 20 ऊँट पेश किए जाएंगे। यूं मक्का मुकर्रमा की सबसे पाकीजा खातून इखलाकी और रूहानी एतबार से सबसे मुइज़्ज़ नौजवान के निकाह में आए। उनका घर मोहब्बत, सुकून और बरकत का गवारा बन गया। अल्लाह ताला ने उन्हें 6 बच्चों की नेमत अता फरमाए जो उस मुबारक रिश्ते का समर्थ थे। उनके पहले साहबजादे हजरत कासिम रज अल्लाह अन ज्यादा अरसा जिंदा ना रहे। फिर पहली बेटी की पैदाइश हुई जिनका नाम हजरत ज़ैनब रज़ अल्लाह अन्हा रखा गया, यानी वालिद की जीनत। ये नाम देकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जाहिलाना सोच को चैलेंज किया जिसमें बेटियों को जिंदा दफन किया जाता था, और ऐलान फरमाया कि बेटियां खानदान और मुआशरे की जीनत होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 साल तक हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा के साथ इस अज़वाजी जिंदगी में रहे और उनमें आखिरी 10 साल नबूवत के थे, जब आप हक का पैगाम पहुंचा रहे थे, अल्लाह का दीन फैला रहे थे और मक्का मुकर्रमा के जालिमों के मुकाबिल डटे हुए थे। तो आपकी सबसे बड़ी मददगार हमेशा हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा थी। आपने उन्हें कभी फरामोश ना किया और हर मौके पर उनका जिक्र फरमाया। एक दिन मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे। कई बरस गुजर जाने के बावजूद हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा की यादें दिल में ताज़ा हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन पर एक लकड़ी से 4 लकीरें खींची। फिर सहाबा इकराम से फरमाया, क्या तुम जानते हो ये क्या है? सहाबा ने अदब से अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। सब हमाइन गोश थे। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत नर्म आवाज में फरमाया, जन्नत की बेहतरीन खवातीन 4 है। पहली हजरत मरियम अलैहिस्सलाम, दूसरी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम, तीसरी हजरत फातिमा रज़ अल्लाह अन्हा और चौथी हजरत खदीजा रज़ अल्लाह अन्हा। सिर्फ उनका नाम लेते वक्त आपकी आंखों में झलकती मोहब्बत सब कुछ बयान कर रही थी। जब फतह मक्का का दिन आया तो आपसे पूछा गया कि आप कहाँ क़याम फरमाएंगे? आप सल्लल्लाहु फरमाया कि खमा हमारी माँ हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा की कब्र के करीब नस्ब किया जाए। आप वहाँ कई दिन मुकीम रहे, यहाँ तक कि गजवा हुनैन का वक्त आ गया। इस इंतखाब में गोया एक खामोश पैगाम था कि ए खदीजा, आजमाइश के सख्त तरीन दिनों में तुमने मेरे दीन, मेरी उम्मत और मेरे मिशन के लिए कुत, वफा और ईमान की मिसाल कायम की। तुम्हारी कुर्बानियाँ, तुम्हारी मदद और तुम्हारी बेमिसाल वफादारी मेरे दिल में हमेशा जिंदा रहेंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी ज़ौजा हजरत आयशा रज़ अल्लाह अन्हा अगरचे हजरत खदीजा रज़ अल्लाह अन्हा के ज़माने में मौजूद ना थी, लेकिन वो खुद फरमाया करती थी कि अजवाजे मुतहरात में जिस खातून पर उन्हें सबसे ज्यादा गब्ता और हसद महसूस होता था वो हजरत खदीजा रज़ अल्लाह अन्हा थी। कई साल बाद हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा के विसाल के बाद एक उम्र रसीदा खातून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देखा तो फरमाया, इस खातून के लिए रास्ता कुशादा करो। फिर आपने अपनी चादर जमीन पर बिछाए, उन्हें इज्जत से बिठाया और निहायत मोहब्बत से खुशामदीद कहा। हजरत आयशा रज़ अल्लाह अन्हा यह मंजर दूर से देख रही थी। उनके दिल में तजस्सुस के साथ हल्की सी गैरत पैदा हुई कि यह खातून कौन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे गुफ्तगू करते, कभी मुस्कुराते, कभी संजीदा होते और कभी खुशमिजाजी का इजहार फरमाते रहे। कुछ देर बाद जब वो खातून रुखसत हो गई तो हजरत आयशा रज़ अल्लाह अन्हा ने दरियाफ्त किया, या रसूल अल्लाह, ये कौन थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हजरत खदीजा रज़ अल्लाह अन्हा की सहेली थी। हम उनकी याद में पुरानी बातें ताज़ा कर रहे थे। यह मंजर इस बात की रोशन दलील था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में हजरत खदीजा रज अल्लाह अन्हा की मोहब्बत और वफादारी कितनी गहरी थी। एक मर्तबा हजरत आयशा रज़ अल्लाह अन्हा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या अल्लाह ताला ने आपको उनसे बेहतर अता नहीं फरमाया? इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, जब सब लोगों ने मुझे झुठलाया वो मुझ पर ईमान लाए। जब लोगों ने अपने माल रोक लिए उन्होंने अपने माल से मेरी मदद की। जब मैं तन्हा था वो मेरी रफीका थी। जब मैं गमगीन होता वो मुझे तसल्ली देती और साबित कदम रहने का हौसला देती। नहीं आयशा, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम ने मुझे हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से बेहतर कोई अता नहीं फरमाया। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा जवानी के ज़माने में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीके हयात बने। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार, अमानत, सदाकत और अजीम शख्सियत से बेहद मुतासिर थीं। उन्होंने मैसरा के जरिए हालात मालूम किए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद उल अमीन के नाम से मशहूर थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار بے مثال تھا اور آپ کا چہرہ انور تمام انسانوں سے بڑھ کر حسین اور جمیل تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کو سمجھنے کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا قول کافی ہے۔ انہوں نے فرمایا، جن عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا وہ ان کے حسن سے اتنی حیران ہوئی کہ پھل کاٹنے کے بجائے اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھی۔ اگر وہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتی تو اپنے دلوں کو زخمی کر لیتی۔ یہ تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری خوبصورتی، مگر آپ کا کردار اس سے بھی کہیں زیادہ عظیم تھا۔ یہی اوصاف حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے دل میں اتر گئے اور انہوں نے اس غیر معمولی فطرت کو پہچان لیا۔ وہ نہایت دانا پختہ اور بافہم خاتون تھی۔ مکہ مکرمہ کی ایک ممتاز اور کامیاب تاجرہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا مالدار شریف نسب اور باوقار خاتون تھی۔ ان کے بے مثال کردار، دانائی اور پاکیزگی نے بہت سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کیا، مگر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے 40 برس کی عمر تک ہر اس پیشکش کو رد کر دیا جو مختلف افراد کی طرف سے آئے۔ اس کے بعد انہوں نے خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام قبول فرمایا۔ حالانکہ آپ چاہتے تو کسی کم عمر اور غیر شادی شدہ خاتون سے نکاح کر سکتے تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دنیاوی خواہشات کے تابع نہ تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ایک بیوہ تھی اور ان کے سابقہ نکاحوں سے اولاد بھی تھی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کردار، شرافت اور پاکیزگی سے بے حد متاثر تھے۔ اسی سبب انہیں طاہرہ یعنی پاکیزہ خاتون کہا جاتا تھا۔ ان کا نکاح رحمت، سکون اور برکت سے بھرپور تھا، اور یہی گھرانہ آگے چل کر اہل بیت کی بنیاد بنا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 6 اولادیں پیدا کی۔ حضرت قاسم رضی اللہ عنہ، حضرت زینب رضی اللہ عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ۔ یہ بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھے اور ہر ایک میں والدین کے اوصاف کی جھلک نظر آتی تھی۔ افسوس کہ آپ کے صاحبزادے کم عمری میں وفات پا گئے۔ انہی میں سے حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کی نسبت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو القاسم کی کنیت ملی۔ ہجرت سے پہلے ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے رنجیدہ دل سے عرض کیا، ہمارے بیٹے حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ وہ دودھ چھوڑنے کی عمر سے پہلے ہی دنیا سے چلے گئے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت شفقت سے فرمایا، غم نہ کرو، خدیجہ وہ جنت میں ہے۔ مگر ماں کا دل بے قرار تھا، وہ کہتی رہی کاش وہ اتنا بڑا ہوتا کہ دودھ چھوڑ دیتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت سے فرمایا، اے خدیجہ، کیا تم جانتی ہو کہ وہ اس وقت جنت میں دودھ پی رہا ہے؟ ماں کی ممتا سے لبریز حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، مگر میں اس کی ماں ہوں، اسے دودھ پلانے والی مجھے ہونا چاہیے تھا۔ یہ الفاظ ایک غمزدہ ماں کے دل کی آواز تھے، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو گہرائی سے چھو لیا۔ آپ خود بھی باپ تھے اور اولاد کے غم کو محسوس کر چکے تھے۔ پھر نہایت نرمی سے فرمایا، اے خدیجہ، اگر تم چاہو تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ تمہیں تمہارا بچہ جنت میں دکھا دیا جائے۔ یہ لمحہ ایمان کی عظیم مثال بن گیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا، نہیں ہے رسول اللہ، آپ کے الفاظ میرے لیے کافی ہے، آپ پر ایمان میرے لیے کافی ہے۔ ایسی وفاداری، یقین اور محبت کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی انہیں بے مثال محبت عطا فرمائے۔ ان کے وصال کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کے جانور کے بہترین حصے ان کے عزیزوں اور سہیلیوں کو بھیجا کرتے تھے، یہاں تک کہ برسوں بعد بھی جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ تشریف فرما تھے، دروازے کے باہر ایک آواز سنی جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی یاد دلاتی تھی، تو آپ فوراً اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور وفاداری اتنی گہری تھی کہ ان کے وصال کے کئی سال بعد بھی آپ کا دل حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی محبت سے بھرا رہتا تھا۔ فتح مکہ کے بعد جب بہت سے گھروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کی خواہش ظاہر کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی قبر کے قریب اپنا خیمہ نصب کرنے کا انتخاب فرمایا۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواجی زندگی کا جائزہ لیا جائے تو تقریباً 28 برس بنتے ہیں، جن میں سے 25 برس آپ نے صرف حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ گزارے۔ یہ زمانہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 25 برس کی عمر سے 50 برس تک محیط تھا۔ اس پورے عرصے میں آپ نے کوئی دوسری زوجہ اختیار نہ فرمائے۔
ان کے وصال کے بعد بھی آپ کچھ عرصہ تنہا رہے، گویا دل ابھی جدائی کے غم سے بوجھل تھا۔ ان کا گھر وہ مبارک گھر تھا جو نبوت کی پہلی آگوش بنا، جہاں آسمانی وحی نازل ہوئی، جہاں قرآن مجید کی پہلی تلاوت ہوئی، اور جہاں پہلی نماز ادا کی گئی۔ یہ گھر خوشی، روشنی، سکون اور رحمت سے بھرا ہوا تھا، جس کی برکتوں کی گونج زمانوں تک سنائی دیتی رہی۔ تصور کیجئے ایک ایسا گھر جو وحی کے لیے پناہگاہ بن گیا، جہاں محبت، ہمدردی اور ایمان نے فضا کو منور کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس گھر کی حقیقت صرف دیواروں تک محدود نہ رہی، بلکہ تاریخ کا روشن باب بن گئی۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ محبت کبھی کبھی وقت جوش رکھتی ہے، مگر ہمدردی اور وفاداری وہ چراغ ہیں جو دیر تک روشن رہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی رفاقت بھی ایسی ہی تھی جو وقت کے ساتھ مزید گہری ہوتی گئی۔ شادی کے تقریباً 15 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اور قلب ایک غیر معمولی سفر کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ آپ کے خواب سچے نظر آنے لگے اور روحانی شوق بڑھتا گیا۔ یہ وحی کے آغاز کی ابتدائی نشانیاں تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم غور فکر اور عبادت کے لیے گاہرا جانے لگے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ کی ثابت قدم مددگار تھی۔ انہوں نے کبھی آپ کو نہ روکا، نہ کوئی ایسا کلمہ کہا جو دل پر بوجھ بنے، بلکہ ہر حال میں سہارا دیتی رہی، یہاں تک کہ دشوار پہاڑی راستوں سے گزر کر آپ کے لیے کھانا پہنچاتی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں آتے دیکھتے تو آدھے راستے تک غار سے اتر آتے تاکہ وہ زیادہ نہ تھکی۔ جب دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے تو چہرے خوشی سے روشن ہو جاتے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ کا سکون تھی، آنکھوں کی ٹھنڈک تھی اور کبھی اذیت نہ دینے والی رفیقہ تھی۔ پھر وہ عظیم دن آیا جب حضرت جبریل علیہ السلام غار حرا میں نازل ہوئے اور پہلی وحی کا پیغام دیا۔ اس روحانی ہیبت اور عظیم بوجھ سے متاثر ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ سے اتر آئے، جس میں مبارک لرز رہا تھا۔ اگر آپ چاہتے تو بہت سے لوگوں کے پاس جا سکتے تھے، جیسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت ابو طالب یا ورقہ بن نوفل، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس تشریف لائے۔ جب گھر پہنچے تو دروازہ کھلا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمیلونی جمیلونی، مجھے اوڑھا دو، مجھے ڈھانپ دو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے فوراً کپڑا اوڑھایا، جسمانی اور جذباتی سکون فراہم کیا، سر پر دستے شفقت رکھا اور تسلی دیتی رہی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیفیت بیان کی تو فرمایا، مجھے خوف محسوس ہو رہا ہے۔ اس پر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے نہایت یقین بھرے الفاظ میں کہا، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ آپ یتیموں کا خیال رکھتے ہیں، محتاجوں کی مدد کرتے ہیں، رشتہ داروں سے حسن سلوک کرتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں اور حق کے کاموں میں لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں۔ ہمارا رب آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ یہ کتنا عجیب، دانا اور حکمت بھرا جواب تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا موقف بالکل اسی یقین اور صبر کی یاد دلاتا ہے جیسے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کا تھا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں ایک بیاب و گیا صحرا میں چھوڑ کر واپس جانے لگے، جہاں دور دور تک زندگی کا کوئی نشان نہ تھا، تو حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے شکایت نہ کی، نہ پریشانی ظاہر کی۔ انہوں نے صرف ایک سوال کیا، اے ابراہیم، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا ہے ہمیں یہاں چھوڑ دیں؟ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سر مبارک ہلایا تو حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے فرمایا، پھر فکر کی کوئی بات نہیں، اللہ ہمیں ہرگز ضائع نہیں کرے گا۔ پھر وہ کامل ایمان کے ساتھ تنہائی، آزمائش اور سختی کے مقابل کھڑی رہی۔ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روحانی طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وارث تھے، اسی طرح حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے ایمان، وفا اور حوصلے کی روح کو زندہ کر دیا۔ پہلی وحی کے بعد سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ہی تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے مشن پر ایمان لائے۔ بعد ازاں دونوں ورقہ بن نوفل کے پاس گئے جو سابقہ صحیفوں کے عالم تھے۔ انہوں نے تصدیق کرتے ہوئے کہا، یہ روح القدس ہے، یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے اور آپ وہی منذر آخری نبی ہے۔ کاش میں اس وقت زندہ رہوں جب آپ کی قوم آپ کو شہر سے نکالے تاکہ میں آپ کی مدد کر سکوں۔ اس تاریخ لمحے میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہو کر بے مثال وفاداری کا ثبوت دیا۔ سالہ سال تک جب آپ تنہا طواف کرتے، تنہا نماز ادا کرتے یا جب کوئی اور ساتھ نہ ہوتا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ہمیشہ آپ کے ساتھ موجود رہتی۔ وہ آپ کی ہمسفر تھی، سہارا تھی اور اس وقت بھی ساتھ تھی جب دنیا ساتھ کھڑی نہ تھی۔
जब इस्लाम फैलने लगा और साथ ही जुल्म, तकलीफ और मुखालिफत में इजाफा हुआ तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अपना माल, दौलत और वसाइल देने इस्लाम की खिदमत में लगा दिए। उन्होंने ऐसी सरमायाकारी की जिसके असरात नस्लों तक पहुंचे। वो हर दौर की उन खवातीन के लिए नमूना बन गई जो इस्लाम के मुस्तकबिल की तामीर में हिस्सा लेना चाहती है। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने सिखाया कि एक फल मुसलमान सिर्फ माल से नहीं बल्कि वक्त, तवानाई, फिक्र और मौजूदगी से भी दीन की खिदमत करता है। उन्होंने कभी खामोश तमाशाई बनकर हालात नहीं देखे बल्कि हर आजमाइश में अमली तौर पर शरीक रही। अपने आखिरी वसाइल तक अहले ईमान की मदद करती रही और खुद भी मैदान अमल में मौजूद रही। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा एक पहाड़ की मानिंद मजबूत और साबित कदम थी। वही पहाड़ जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतमाद फरमाते थे। वो सिर्फ माल में ही नहीं, अकल, फहम और बसीरत में भी गनी थी। उन्हीं के घर में हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की परवरिश हुई, जिन्हें बाद में इल्मो हिकमत का बाप कहा गया। रिवायत में मनकूल है, मैं इल्म का शहर हूँ और गला साफ करने की आवाज़, अली उसका दरवाजा है। गोया उस इल्म के शहर की इब्तदाई तरबियत उसी घर में हुई जिसे हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने मोहब्बत, दानई और ईमान से आबाद किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली वही से चंद साल पहले हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने घर में ले आए थे, जहां उन्होंने नबूवत के नूर से पहले ही तरबियत पाई। जब हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु सिर्फ 5 बरस के थे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा हजरत अबू तालिब के माली बोझ में कमी के लिए उन्हें अपने घर ले आए। यूं हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के साए में परवरिश पाई और उसी घर के माहौल में ईमान, हिकमत और आला अखलाक की तरबियत हासिल की। इसी तरह हजरत ज़ुबैर बिन हवाम रज़ियल्लाहु अन्हु भी उन मुबारक शख्सियात में शुमार होते हैं जिन्होंने इस घराने के असरात से रहनुमाई पाए। एक निहायत काबिल जिक्र वाक़या हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के रूहानी फ़हम और बुलंद बसीरत को जाहिर करता है। एक दिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मोहम्मद, अल्लाह ताला की तरफ से खदीजा को सलाम पहुंचा दीजिए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पैगाम सुनाया तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, सलाम तो अल्लाह ही का है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पर भी सलाम हो और आप पर भी सलाम, रहमत और बरकत हो। उनका ये जवाब उनके पाकीजा दिल, मार्फत और अजीम फ़हम की निशानी था। ऐसा जवाब वही दे सकता है जिसे अल्लाह ताला ने खास बसीरत अता फरमाए हो। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे सख्त और कठिन जमानों में मजबूती से साथ खड़ी रही। जब बहुत से लोग साथ ना थे वो साबित कदम रही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अक्सर लोगों की सख्ती, इनकार और बेरहमी से रंजीदा होते, उनके नर्म मिजाज वजूद में सुकून पाते थे। अल्लाह ताला ने अपने महबूब को ऐसा दिल अता फरमाया जो सरासर रहमत से भरा हुआ था। कुरान मजीद में फरमाया, लजा रसूल अजी हरी रऊफ रहीम, और फरमाया वमा अरसलना का इल्ला रहमत आलमीन। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा अपनी गैर मुज्जल हिमायत, बेमिसाल हमदर्दी और अजीम वफादारी के साथ इस इलाही रहमत का अहम हिस्सा बन गई। हर आजमाइश में वह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम